बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, बड़ी गंभीर सूरत हाल है, बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। अदालती, पार्लियामेंट की, सियासी सारे मामला जो है गंभीर से गंभीर होते जा रहे हैं। मामला क्या है? मामला ये है कि दावा आया है कि 3 बार मुज़ाकरात की पेशकश हुई, इमरान खान ने ठुकरा दी। दूसरी जानिब अडियाला जेल के तबादले, खुफिया राब्ते और एक सहाफ़ी की मुल्क बदरी। यही नहीं, नया अपोजिशन इत्तेहाद 15 दिन के अंदर बन जाएगा। क्यों और कैसे? फिर काजी के सर की कीमत लगाने वाला जो मुजरिम था वो फरार हो गया। कहाँ गया, कैसे गया? बड़े मुल्जिम को सहूलियत और छोटे मुल्जिम की जमानत नहीं। ये क्या मामला है? बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। इस पे गुफ्तगू करूंगा, आगाही दूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें, और अपनी कीमती राय का इज़हार भी करें। ये नाज़रीन, पहली बात करते हैं। पहली बात यह है, अडियाला जेल में तबादले। तो पहले जेलर तब्दील हुआ था, फिर बाद में मसले मसाइल बढ़ गए, फिर अब डिप्टी जेलर और असिस्टेंट जेलर तब्दील हुए। और कौन कौन आ गया उसमें? जनाब 2 लोग आए हैं, एक कामरान सिद्दीक और एक लाहौर से गई हैं समरा जमील। ये तैनात हो गई जेल में। कहा ये जा रहा है, कहने वाले ये कह रहे हैं कि वहां खुफिया राब्ते मौजूद थे, और अब तक जो कप्तान ने टाइम गुजारा उनको अहम सहूलियात मैसर थी, इसलिए खैर खैरियत से वक्त गुजर गया। तो कहीं से मुखबरी हो गई, लिहाजा ये सारी चीजें जो हैं वो तब्दील की गई हैं। अब ये सच है या नहीं सच है, इस पे मेरा तो कोई ताल्लुक नहीं। जो वहां से इतलात आई है ज़राए के मुताबिक, वो मैं आपको बता रहा हूँ। और खाली यही नहीं है, एक और भी आई, एक बड़ी अहम खबर भी आई कि बुशा बीबी पर ख्वातीन कैदियों ने हमला कर दिया। ये भी नामुमकिनात में से। क्यों? कि अलग सेल है उनका, और वो आम ख्वातीन से मिल नहीं सकती है, आम ख्वातीन कैदी उनके पास जा नहीं सकती। लेकिन वो कैदी तन्हाई में थी, तो हो सकता है कि कहीं उनको कोई रियायत दी गई हो और वहाँ कोई मसला हो गया हो, किसी बात पे बहस हो गई हो, वहाँ लड़ाई झगड़ा हो गया हो। लेकिन तहकीकात जारी है, अभी अफवाह की हद तक है, खबर कंफर्म नहीं। लेकिन रावलपिंडी के जो ज़राए वो ये कहते हैं कि तहकीकात हो रही कि ये हुआ कैसे। बहरहाल इसका मतलब कुछ ना कुछ हुआ। अच्छा, अब मामलात आती है दूसरी तरफ कि नया अपोजिशन इत्तेहाद क्यों और कैसे। बानी पीटीआई इमरान खान साहब साबिक यानी वजीर आजम ने हुक्म दिया है, और असद कैसर ने इस बात को कंफर्म किया है कि नया सियासी इत्तेहाद हम 15 दिन में बनाने लगे। जबकि 5 अगस्त को वो एक स्वाबी में जलसा भी कर रहे हैं खान की रिहाई के लिए। 5 अगस्त जो है वो यौम इस्तिसाल कश्मीर है। पूरे दुनिया में कश्मीर की जो है वो अपने हक के लिए भारत के खिलाफ मुजाहरे करेंगे और एहतजाज करेंगे। बहरहाल उस दिन उन्होंने अपना खान की रिहाई का जलसा रख लिया स्वाबी में, और पूरे पाकिस्तान से लोग इकट्ठा हो रहे हैं। यकीनन एक बड़ा जलसा होगा। लेकिन ये जो 15 दिन के अंदर का दावा है, तो इसमें कहने वाले कह रहे हैं कि शायद इसमें जमात इस्लामी और JUI शामिल, जबकि दोनों के चांसेस नहीं। क्यों? ये कहते हैं कि इलेक्शन जो है वो फ्रॉड हुआ, धांधली हुई, मैंडेट वापस किया जाए, PTI का दावा, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का दावा, और JUI भी यही कहती है। लेकिन JUI कहती है कि नए इलेक्शन कराए जाए, जमात इस्लामी कहती है नए इलेक्शन। ये ख्वाहिश जो है ये दुश्मनों की हो सकती है, अपनों की नहीं हो सकती, क्योंकि अदारों पर इतराज, अदारों का इस्तेहकाम पर हरफ आएगा। लिहाजा वो इस चीज़ ने, लेकिन दावा है कि JUI और जमात इस्लामी इनके साथ शामिल होगी। क्यों? कि जमात इस्लामी के धरने पर ये हिमायती हैं PTI वाले, वो कहते हैं हम उनके साथ हैं, यकजहती का मुजाहरा इन्होंने किया है। तो इस पर है इनका ख्याल। अब वो जो मैं जेल की बात कर रहा, अडियाला जेल की, वही बात करो। एक तो खुफिया राब्ते थे, दूसरी तरफ ये मामला जो तबादले हुए वो आपको मैंने बताया। एक छोटा सा ये फटा जो खबर आई, जो अफवाह बतौर आई है, खबर अभी कंफर्म नहीं हुई, लेकिन तहकीकात का कहा जा रहा है। तीसरी चीज ये है कि रावलपिंडी से जो है इस्लामाबाद से खबर आई, वो आई है कि एक सहाफी को मुल्क बदर कर दिया गया। ये कौन सा सहाफी है?
یہ وہی صحافی ہے جو علیمہ باجی کے ساتھ ملنے گئے تھے کپتان سے، اور چارلز کلاس نام ہے ان کا. تو 2-3 دفعہ ملاقات کرنے کی کوشش کی لیکن ملاقات نہیں ہو سکی. تاہم جو میڈیا سے انہوں نے گفتگو کی اس میں ایسی بو آ رہی تھی کہ انٹرنیشنلی سطح پر جو مضامین عمران خان صاحب کے چھپے وہ شاید انہی کی کارستانی ہے، یا جو کچھ انہی نے کہا کہ وہاں حالات بہت خراب ہیں، ان کو مشکل حالات میں قید رکھا گیا ہے، ان کو انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، ان کے خلاف ان کو وہ سہولیات نہیں دی جا رہی جو دینی چاہیے. یعنی بغیر ملے انہوں نے جو باتیں کی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ طوطا بھی کوئی سبق پڑھ چکا تھا، لہذا حکومت پاکستان نے اسے ملک بدر کر دیا. اب بات کرتے ہیں وہ کہ قاضی کے سر کی قیمت. مبارک ثانی کا ایک فیصلہ آیا تھا، فیصلہ تو مشترکہ تھا لیکن اس پر بہت زیادہ تنقید ہوئی کیونکہ وہ احمدیوں کے حوالے سے تھا اور اس پہ نظر ثانی کی باتیں کی گئیں، بلکہ پارلیمنٹ میں بھی لے آنے کی بات کی گئی. لیکن ایک حضرت صاحب نے تحریک لبیک کے جو مظہر الحسن شاہ صاحب تھے انہوں نے کہا کہ قاضی کے سر کی قیمت رکھ دی کہ اس کا سر چاہیے. اسے غلط فیصلہ کیا. حکومت نے کہا ہم نے گرفتار کر لیا، معاملہ ٹھپ ہو گیا، لیکن گرفتار کوئی اور ہوا جسے عدالت میں پیش کیا. اگر ظہیر الحسن شاہ گرفتار ہوتے تو ان کو بھی عدالت میں پیش کیا جاتا، جو نہیں کیا گیا. اب خفیہ اداروں نے یہ بتایا ہے کہ وہ پنجاب سے فرار ہو کے کے پی کے میں چلا گیا، اور کے پی کے آپ کو پتا ہے کہ وہاں تحفظ ملتا ہے ہر ایک کو، تو وہاں سے ابھی وہ پکڑے نہیں گئے لیکن چانسز ہیں، اداروں کو پتہ لگ گیا وہ کہاں ہیں تو وہ بھی پکڑے جائیں گے. وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے. اب اگر آپ اگلی بات دیکھیں تو ایک اور بڑی دلچسپ صورتحال ہے کہ بڑے مجرم کو سہولیات اور چھوٹے مجرم کی ضمانت نہیں. یہ سوال کہاں اٹھایا گیا؟ یہ سوال منصور علی شاہ کی عدالت میں اٹھایا گیا. ایک منشیات فروش کا مقدمہ، اس کے وکیل نے کہا کہ جناب میرا ملزم تو چھوٹا ہے، بڑا ملزم جیل میں ہے اڈیالہ میں، اس کو تمام تر سہولیات دے رہے ہیں، مرغی بھی دے رہے ہیں دیسی، گھی بھی دیسی دے رہے ہیں، باقی سہولیات بھی دے رہے ہیں، ضمانتیں بھی لے رہے ہیں. تو منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ آپ کا ملزم بھی خطرناک ہے، منشیات فروش ہے، آئین پاکستان کے تحت یہ بہت بڑا جرم ہے اور 14 مقدمات ہیں اس پر. تو وکیل صاحب نے کہا کہ جناب میرے ملزم پہ تو 14 مقدمات ہیں، ابھی تو ملزم ہے، وہ مجرم تو ثابت تو نہیں ہوا، لیکن جو ملزم جس کو سہولیات دی جا رہی ہے اس پہ 200 مقدمات ہیں، اس کو سہولیات بھی دی جا رہی ہے، ضمانتیں بھی دی جا رہی ہیں، تو میرے ملزم کو کیوں نہیں دی جا رہی؟ میرے ملزم چھوٹا ملزم ہے، وہ بڑا ملزم ہے، وہ ریاست کا ملزم ہے، وہ بغاوت کا ملزم ہے، اس کو سزائے موت ہو سکتی ہے، اس کو سزائے عمر قید ہو سکتی ہے. تو اس دلچسپ مکالمے میں اپنے منصور علی شاہ بے بس سے نظر آئے اور مسکراتے رہے. بہرحال کہنے والے تو کہہ گئے، بہت کچھ کہہ گئے، اب اس سے کیا مطلب لینا ہے آپ کو جانے اور آپ کا کام جانے، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں، آگاہی دے رہا ہوں. دوسری جانب منصور علی شاہ اور منیم اختر نے ایک فیصلہ کیا. وہ جو ارشد شریف والا کیس تھا وہ 3 رکنی بینچ تھا. قاضی فائز عیسیٰ کہتے تھے وہ 3 رکنی بینچ سے سنے، اس کو ہیڈ کر رہے تھے منصور علی شاہ، لیکن چونکہ جوڈیشل کمیٹی میں گیا تو اب تو اکیلا فیصلہ ہوتا نہیں، تو وہاں اکثریتی فیصلہ آ گیا 1-2 سے. قاضی صاحب کا پھر اختلافی نوٹ رہا اور منصور علی شاہ اور منیم اختر نے فیصلہ کیا کہ نہیں، 3 رکنی بینچ نہیں، نیا بینچ بنے 5 رکنی، اور چھٹیوں کے بعد اسے سنے اور اس کو ہیڈ کریں جمال خان مندوخیل، جو کہ بہت سے ججوں سے جونیئر ہے اور سینئر جج اس میں نہیں ڈالا. منصور علی شاہ کو بھی باہر نکال دیا گیا اور قاضی کو بھی اس میں نہیں ڈالا گیا. اب یہ خود سمجھ لیں کہ عدلیہ میں کہاں تک کیا کچھ اختلافات چل رہے ہیں اور کیسے مطلب ایک سخت جنگ جاری ہے. پارلیمنٹ اپنا کام کر رہی ہے، کس کے الیکشن کمیشن نے بھی جواب دے دیا کہ جناب بہت سے ابہام ہیں، وہ جو فل کورٹ کا فیصلہ ہے تو معاملات مخصوص نشستوں کا ہے، معاملات حلف نامے کا ہے، معاملات پارٹی پوزیشن کا ہے، تو اس پہ اس نے ہاتھ کھڑے کر دیے. پارلیمنٹ نے قانون لے آیا، پی ٹی آئی کہہ رہی ہے ہم اس قانون کو چیلنج کریں گے سپریم کورٹ میں کہ یہ کیا الیکشن ایکٹ جو ہے 2017 اس کو ہم کریں گے. لیکن ماضی میں اگر آپ دیکھیں تو بہت سے معاملات پر جب سزا نیب کی تھی، وہ جو ختم ریمانڈ کا مسئلہ تھا 40 روزہ اور اس کو انہوں نے کیا کم چھوٹا کیا، پھر وہ جیسے معاملات تھے اس میں
उस फैसले को ख़त्म किया था पार्लियामेंट ने, यानी कम किया, उससे फ़ायदा हुआ इमरान खान साहब को भी, और वहाँ पीटीआई ने भी साथ दिया उनका। तो कहीं हाँ कहीं ना वाला मसला चल रहा है अभी भी, कि जो चीज़ पसंद है वहाँ कर लो, हाँ जहाँ ना पसंद को कर लो ना। तो मामला इस तरह के चल रहे हैं, अभी भी मामला बहुत गंभीर हैं। लेकिन पंजाब हुकूमत जो है एक दफ़ा फिर बाजी ले ली, मरियम नवाज जीतू करार पाई, चाहे उनको ट्राफी दें चाहे लाहौर की वासा को दें, कि बारिश हुई 350 मिलीमीटर और लाहौर में 2 घंटे के बाद पानी नहीं था, मामला सीधे हो गए। ये एडवांस इंतजाम किए थे, प्री मानसून जो इंतजाम किए थे मरियम, उसमें वो कामयाब रही। लेकिन जनूबी पंजाब में कुछ मामला गड़बड़ हुए और बहुत से हादसा भी हुए। ताहम अलादीन का चिराग किसी के पास है कि एकदम सब कुछ ठीक हो जाए, लेकिन ठीक होने के चांसेस लग रहे हैं। तो इस तरह तो जनाब पंजाब हुकूमत ने एक कारनामा अंजाम दे दिया कि वो मामला जो लाहौर में जिंदगी मुअत्तल हो जाती थी वो नहीं हुई। इस वक्त इतना ही, फिर मिलेंगे नए मौजू के साथ। हाँ, वो एक मसला रह गया कि 3 पेशकशें हुई। एक बहुत बड़े सहाफ़ी जिनके वालिद मोहतरम उनसे बड़े सहाफ़ी, उनके छोटे भाई भी सहाफ़ी, उनके छोटे भाई जियाले पीपल्स पार्टी के, वो कौन है? अजीम सहाफ़ी, ब्यूटीफुल सहाफ़ी, बहादुर सहाफ़ी हामिद मीर। उन्होंने दावा किया है कि जनाब 3 पेशकश हुई, मुज़ाकरात की, इमरान खान ने ठुकरा दी। अब लोग ये सवाल कर रहे हैं कि अगर 3 पेशकश हुई तो माजी में इमरान खान कहते थे हम तैयार हैं, कोई हमसे बात नहीं कर रहा। अब इमरान खान साहब कह रहे हैं कि अपना नुमाइंदा बताओ, हमने तो टीम बना दी, कोई बात नहीं कर रहा उनसे। तो मामला तो अजीबो गरीब है। और जो जबान ज़दे आम बात है वो ये है कि पहले 9 मई वाले लोग जो हैं कौम से अवामी सतह पर माफ़ी मांगे, फिर सियासी पार्टियों से, सियासी ताकतों से मुज़ाकरात करें और मामलात को सीधा करें। क्योंकि असल ताकतवर जिन्हें कहा जा रहा है और जिनको समझा जाता है एस्टेब्लिशमेंट जो है यानी फौज, वो तो गैर जानिबदार है। जब वो गैर जानिबदार हुई थी तो उसे कहा गया था इमरान खान की जानिब से जानवर, गैर जानिबदार जानवर होता है। अब ये कह रहे हैं कि आप गैर जानिबदार हो जाए, यानी आप जानवर बन जाए, यानी पहले नहीं थे। ये तजाद बयानी जो है वो सामने नजर आ रही है, कौन क्या कर रहा है कौन नहीं। लेकिन मुल्क की हालात में मामला जो है अभी भी गड़बड़ है। पार्लियामेंट, अदलिया, इंतजामिया सब एक दूसरे से दस्तों गिरेबान है। मामला हल कैसे होगा? मामला जब ही हल होगा जब सियासी पार्टियां जो है अफ़वाह तफहीम से काम लेंगी। इस वक्त इतना ही, फिर मिलेंगे नए मौजू के साथ। जाते जाते आपसे दरखास्त, आइए उनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। सदा सलामत रहें। अल्लाह निगहबान।